नाज़रीन, आज शाम देर गए जो है जिला पुलवामा से एक दिलदोज और दिल दहलाने वाली खबर जो है वो हम सब के सामने आई, जब रतनीपोरा के मिरबाग एरिया में जो है एक शख्स की मौत हुई। मौत कैसे हुई? मौत ऐसे हुई कि वो अपने ऑर्चर्ड्स में काम कर रहा था और वहां पे आपाशी के लिए ट्यूबवेल से पानी जो है निकाल रहे थे, और ऐसे में जो है वो हाईटेंशन लाइन से छू जाते हैं, जिसके बाद अगरचे उनको नजदीकी अस्पताल ले जाया जाता है काकपुरा, ताहम डॉक्टर्स वहां पे उनको जो है ये कहते हैं कि इनकी डेथ हो गई है। हालांकि इस वाक़े के बाद बताया जाता है अब्दुल हमीद ऋषि, जिनके 2 छोटे छोटे बच्चे हैं और इकलौता इनकम थी इस घर के लिए, और आज उनकी जान भी जो है चली गई। अब्दुल हमीद ऋषि, जिनकी उम्र 38 साल बताई जाती है, आखिरकार जो कि पेशे से ड्राइवर का काम कर रहे थे, आखिरकार क्यों ऐसे वाक़ात जो है हर रोज जो है सामने आ रहे हैं। और बताया जाता है जब लोकल से हमारी बात हुई या जो न्यूज एजेंसीज ने रिपोर्ट किया, उन्होंने कहा कि जो पावर का इंफ्रास्ट्रक्चर है वहां पे वो काफी वीक है, और इसीलिए जो है ये शॉकिंग इंसिडेंट जो है वहां पे पेश आया। मकामी लोगों ने कहा कि कई बार उन्होंने जो है अगर बाबी इक्तिदार के सामने जो है ये बात रखी कि इस एरिया का पावर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ठीक किया जाए, मगर तब भी जो है पीडीडी के ऑफिशियल जो है वो टस से मस नहीं हुए। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट तनवीर हयात साहब मौजूद है। इस वाक़े पे जो है हम मजीद इनसे बात करेंगे, क्योंकि आए रोज जो है ऐसे वाक़ात सामने आ रहे हैं और फिर भी केपीडीसीएल जो है इनका इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक नहीं हो रहा है। हालांकि बिजली फीस में हर रोज इजाफा होता जा रहा है, मगर जो बिजली है वो लोगों को नहीं मिलती है, और इसके बाद भी जो पावर का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो ठीक नहीं हो रहा है। तनवीर साहब, आज शॉकिंग इंसिडेंट जो है रतनीपोरा के मिरबाग एरिया में पेश आया, आपकी रिएक्शन जानना चाहेंगे कुल तौर पे इस स्टोरी पे। अब्बास साहब, शुक्रिया आपका। असल में ये जो आज की ये जो न्यूज है ये तो ट्रेजिक है जी, शॉकिंग न्यूज है। तो ये इस तरह का वाकया जो है ये आज पहली बार तो नहीं हुआ है। तो पीडीडी का जो ये है उनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो इतना पोर है अबीबी वैली में कि आए रोज आए दिन ये इस तरह के इंसिडेंट्स हम मतलब जो है कि सुनते रहते हैं कि किसी न किसी जगह जो है कि इलेक्ट्रिक शॉक। अब कोई मिरेकलसली कोई तो बच जाता है, तो लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे लोग जो है कि वो जाम बहक हो गए हैं। इसमें सिर्फ सिविलियन ही इसके कैजुअलिटी में नहीं आए हैं, बहुत सारी जगहों पे जो है कि इनके अपने एम्प्लॉय भी जो है कि वो भी जो है कि इस तरह के इंसिडेंट्स में जो है कि हलाक हो गए हैं। तो आज जो ये इंसिडेंट हो गया था मिरबाग रतनीपोरा में, तो ये बड़ा ट्रेजिक इंसिडेंट है। पीडीडी को चाहिए होगा कि जिस तरह से इस वक्त जो है कि वो लोगों को जो है ओवरचार्ज कर रहे हैं, इस वक्त जो वो फी वगैरह लेते हैं, तो उस हिसाब से जो है अगर हम देखें तो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बहुत ज्यादा पोर है। इवन कि अगर हम कैलकुलेशन हम करें जिन एरियाज में लोग मंथली जो पे कर रहे थे एज बिजली फी वो तो 500 देते थे, ये आगे अब पहुंचता गया है, अब 2000, 2500, 3000, 4000 तक भी जो है कि अभी ये फ्लैट रेट लोगों से वसूल कर रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद भी जो है कि इनका इतना इंफ्रास्ट्रक्चर पोर है कि आम लोग जो है वो परेशानी हाल है। आप देखते कि 1-2 बच्चों का एक बाप जो है कि आज इस इंसिडेंट में जो है जी इकलौता आमदनी थी इस घर की, जो कि पेशे से ड्राइवर बताए जाते हैं, और कई बार मकामी लोगों ने यह बात अरबाब इक़्तिदार के सामने भी रखी थी कि कुछ मीटर्स के ऊपर एचटी लाइन चल रही थी। बिल्कुल अब्बास साहब, ये इंसिडेंट मैंने जैसा पहले ही कहा कि ये इंसिडेंट पहला आज इंसिडेंट नहीं है। लास्ट ईयर भी एक इंसिडेंट हो गया था खानपोरा बड़गांव में, वहां पे भी जो है कि वो शाली लगा रहे थे, मतलब इतनी लाइन वहां पे जो है कि कमजोर लाइन वहां पे थी, और वो नीचे भी थी, और वो कट के जो है कि नीचे गिरी, और वहां पे भी बेचारे एक बच्चे की डेथ हो गई है, मतलब वो 17 साल का बताया जा रहा था। तो उनकी घर की कंडीशन ये थी कि वो 4 फैमिलीज में एक ही लड़का था, तो वो एक ही चिराग जो है उनका गुल हो गया है।
تو کہنا یہی چاہیے گا کہ اگر گورنمنٹ جو ہے، گورنمنٹ تو لوگوں کی ہوتی ہے جی گورنمنٹ تو کوئی ایسا نہیں ہے کہ یہ لوگوں کی دشمن ہوتی ہے. گورنمنٹ جو ہے یہ لوگوں کی ویلفیئر کے حوالے سے ان کو سوچنا ہے. ہمیں الیکٹرسٹی فرسٹ پریفرنس نہیں ہونی چاہیے. فرسٹ پریفرنس ہمیں چاہیے کہ لوگوں کی سیکورٹی، لوگوں کی سیفٹی. جی اگر اتنا پیسہ آتا ہے، یہ پیسہ جاتا کہاں ہے؟ نہیں، اصل میں عباس صاحب، اصل میں یہ ہے کہ اس پی ڈی ڈی کا مسئلہ یہاں پہ سب سے بڑا یہ ہے کہ ان کا دا اونلی ایم از ٹو میک دا منی. وہ صرف لوگوں سے پیسہ وصول کرتے ہیں. ان کا یہ ایم نہیں ہے کہ ہم جو ہے کہ یہاں انفراسٹرکچر ڈیولپ کرے. آپ دیکھیں یہاں کسی بہت ساری جگہوں پہ جو ہے انہوں نے اسمارٹ میٹر بھی انسٹال کر دیے ہیں. لیکن اسمارٹ میٹر انسٹال کرنے سے پہلے ان کو جو ہے کہ جو لائنز ان کے ہیں، چاہے ایچ ٹی ہو یا جو لوکل لائنز ان کی چلتی ہے، تو ان پہ پہلے ان کو کام کرنا چاہیے. تو اس کی امپلیمنٹ ان کو پہلے کرنی چاہیے تھی. اس کے بعد جو ہے کہ وہ صحیح بات، میں اس کے خلاف نہیں ہوں کہ لوگ اگر یوز کر رہے ہیں پاور، تو ہم اس کا جو ہے کہ عوام سے یہ نہیں کہیں گے کہ آپ جو ہے کہ فی نہ دے. فی تو دینا ہے، یہ تو ایز اے گڈ سٹیزن یہ ہر کسی کو دینا ہے. لیکن اس کے ساتھ میں نے یہی عرض کیا ہے کہ یہ لوگوں کی زندگی کے ایٹ دا کاسٹ آف دا لائف آف پیپل نہیں ہونا چاہیے کہ لوگ مر جائیں اور یہ ایسے ہی جو ہے کہ اس کا انفراسٹرکچر کو ایسے ہی اللہ کے رحم کرم پہ چھوڑ دیں. ایسا تو نہیں ہونا چاہیے. گورنمنٹ سے یہ گزارش ہے، پی ڈی ڈی سے اسپیشلی، اور ایل جی گورنمنٹ سے ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ کم از کم اس چیز کو نوٹس میں لے لیجیے گا. آپ دیکھیں کہ اگر ایک منتھلی اگر اس پہ ہم ایک رپورٹ دے دیں گے، آپ دیکھیں کہ کتنے جو ہے کہ ڈوزنز آف پیپلز ویر کلڈ ڈیورنگ دا پریویس منتھ. تو اس طرح کے جو ہے کہ یہ واقعات ہیں، یہ تو بالکل شرمناک ہے. گورنمنٹ کو چاہیے ہوگا کہ یہ چیز جو ہے کہ امپروومنٹ کرنے کی ضرورت ہے پی ڈی ڈی کو، تاکہ لوگ جو ہے کہ آئندہ ایسا کوئی واقعہ پیش نہ آئے جس سے کہ جو کہ ہیں کہ اس طرح کے گھر جو ہے وہ اجڑ جائے. آپ دیکھیں کہ لون بریڈ ارنر تھا یہ عبدالحمید ریشی. تو آپ دیکھیں کہ مطلب کیا اس کی فیملی جو ہے کہ اب کیا ہے، مطلب پی ڈی ڈی کیا کرے گا؟ یہ بچے جو ہے کس پہ گزارا کرے؟ کیسے وہ کمپنسیٹ کریں گے؟ کیسے کمپنسیٹ ریلیف کیسے مل پائے گا؟ جی عباس صاحب، اب یہ ہے کہ یہ جو ہے نا ڈیتھ جو ہے نا، یہ تو کوئی نیچرل ڈیتھ نہیں ہے، یہ تو ان نیچرل ڈیتھ ہے. اگر ہم سویلائزڈ سوسائٹی کی بات کریں، اٹ از اے مرڈر. اگر سویلائزڈ سوسائٹی ہم بات کریں، یہ تو مرڈر ہے. اب یہاں جو ہے، یہاں یہ چیزیں تو کون اتنا سیریس لیتا ہے کہ ہم نے آج جو ہے کہ ایک بندے کی جو ہے کہ مرڈر کیا ہے. ہم کا یہ تو پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ کو میں قاتل سمجھتا ہوں، قاتل گردانتا ہوں اس حوالے سے، کیونکہ انہوں نے ایک عام شہری کو جو ہے انہوں نے آج وہاں پہ جو ہے کہ مطلب اس انسیڈنٹ میں وہ مر گیا. جی، تمام تر ذمہ داری جو ہے پی ڈی ڈی کے سر چلتی ہے. تنویر صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو یہ واقعہ آج دیر شام گئے جو ہے میرباگ رتنی پورہ میں جو ہے پیش آیا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ کو ایک انویسٹیگیشن کمیٹی بنانی چاہے تاکہ وہ دیکھے کیوں ایسا ہو رہا؟ اور کئی بار وہاں کے لوگوں نے ان کو یہ بھی کہا تھا پی ڈی ڈی آپشنز کو کہ یہاں پہ ایچ ٹی لائن کو جو ہے سدھارنے کی ضرورت ہے، یعنی اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، ہائٹ دینے کی ضرورت ہے، پھر بھی نہیں ہوا. تو کیا کرنا چاہے گورنمنٹ کو؟ نہیں، اب دیکھیے عباس صاحب، اس میں بالکل ایک انڈیپینڈنٹ اس میں جو ہے کہ ایک انکوائری کمیٹی بیٹھنی چاہیے جو اس کو دیکھے. ناٹ اونلی دس انسیڈنٹ کو دیکھے، ان کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ ان کو چیف انجینئر پی ڈی ڈی سے اس کے جوابات چاہیے ہوگا کہ آپ دیکھیں کہ آپ کی جو ہے کہ لائنز جو ہے کہ کہاں کہاں پہ ان کو امپرومنٹ کرنی ضرورت ہے. وہ کمیٹی وہ ڈیسائیڈ کرے کہ ان کو جو ہے کہ کوئی ڈیڈ لائن مقرر کرے، سو دیٹ کہ اس ڈیڈ لائن کے انڈر جو ہے کہ یہ لائنز جو ہے کہ یہ امپروو ہو جائے. یہ تو ایسا نہیں ہے کہ چلو کل جو ہے کہ ایڈمنسٹریشن اب اعلان کرے کہ ہم ان کو کمپنسیٹ دیں گے 4 لاکھ 5 لاکھ. تو کیا ہوگا؟ یہ بچے جو ہیں چھوٹے بچے ہیں ابھی، ان کا مستقبل ہے، اس کا مستقبل ہے. تو مطلب ایک باپ کا جو یہ ان کا ٹراما، یہ بچے جو ہے مطلب کرنٹلی دے آر ان ٹراما. تو ان کو اس ٹراما سے نکلنے کے لیے مطلب یہ 4 یا 5 لاکھ روپیہ تو یہ کوئی کمپنسیٹ ایسا نہیں ہے، یہ تو irreparable لاس ہو گیا ہے. تو ان بچوں کا سوچنا ہے. اللہ تعالیٰ بچائے کہ کل جا کے کہ اس طرح سے انسیڈنٹ کو روکنے کے لیے میں چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ جو ہے اس پہ کمپلیٹلی ایک انڈیپینڈنٹ جو ہے کہ ایک انکوائری کمیٹی بٹھائے، اور جو بھی اس میں جو پی ڈی ڈی کے گورنمنٹ یہ جو اس کے امپلائی ہے، جتنے بھی اس میں ملوث ہوں گے، جو اس ایریا کے فیلڈ اسٹاف ان کا تھا، چاہے وہ جو ان کا انسپیکٹر رہتا ہے یا ان کا جو لائن وغیرہ جو اور اے ڈبل ای وغیرہ ایگزن ایون کی اس میں جو ہے کہ اس کو بھی جو ہے فیلڈ اسٹاف پہ زیادہ ذمہ داری آتی ہے. جی نہیں، یہ تو ہر کسی کی ذمہ داری بنتی ہے. دیکھیں ایک میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی جو ہے کہ یہ کہنا مشکل ہے کہ
प्रॉपर जो है कि जिम्मेदारी किसकी है। पहले ये देखना है कि इंक्वायरी कमेटी जो है अगर बैठेगी तो वही डिसाइड करेगी कि क्या फील्ड में जितने भी लोग एम्प्लॉय इस पे काम कर रहे हैं क्या उन्होंने रिपोर्ट बनाया है, क्या उन्होंने एक्जन के ऑफिस में इसकी जो है कि रिपोर्ट की है, क्या AEE ने वो फॉरवर्ड की है, क्या जेई जो है या इंस्पेक्टर जो है क्या उन्होंने इसका कोई क्या उसकी रिक्वेशन कभी बनी है, क्या उसका एस्टिमेट कभी बना है। जी एग्जैक्टली अगर उसका कोई एस्टिमेट उन्होंने बनाया है और फिर एक्जन ऑफिस में भेजा, एक्जन ने अगर फॉरवर्ड कर दिया और उसपे ये देखना है कि अगर वो उन्होंने किया है तो यहाँ पे इस वक्त फाइल होगी तो दैट पर्सन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस किलिंग, वो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। हम इस तरह से नहीं कह सकते हैं कि मतलब होली एंड सोली की फलानी जो है कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है ये तो डिसाइड करेगी जब इसमें एक इम्पार्शियल एक इंक्वायरी कमेटी बैठेगी तो वही डिसाइड करेगी कि इसमें जो है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी बनती है। चलिए तनवीर साहब, आपने हमारे साथ बेहद जानकारी दी और कहा कि इस पे इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। उम्मीद करते हैं कि इस पे वही होगा जो आपने कहा। बहरहाल आपने हमारे साथ बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया, थैंक यू सर। ये थे तनवीर हयात साहब जिन्होंने कहा कि जो मिरबाग रतनीपोरा में जो एक दिलदोज और दिलमलूल वाक़ा पेश आया, जहां पे अब्दुल हमीद ऋषि जो कि 38 साल उम्र बताई जाती है, बिजली का करंट छूने से जो है उनकी डेथ हुई है। हालांकि अब्दुल हमीद ऋषि जो है पेशे से ड्राइवर बताए जाते थे और इनके 2 कमसिन बच्चे जो है उन्होंने पीछे छोड़े हैं। बहरहाल हमारी गुजारिश है जिला तरक्याती कमिश्नर पुलवामा से कि वो इस पे एक तहकीकाती कमेटी बिठाए और ये देखे अगर क्यों वहां पे जो है मिरबाग में ऐसा पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर है PDD डिपार्टमेंट का। अब क्या होने वाला है ये आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल अर्ली टाइम्स ब्यूरो रिपोर्ट।